नमाज किसे कहते हैं? एक खास अंदाज में अल्लाह के सामने अपनी बंदगी का इजहार करने को नमाज कहते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नमाज दीन का सुतूर है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जन्नत की कुंजी चाबी जन्नत की कुंजी नमाज है। फरमाया मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है। चलिए साल अव्वल का साल दोम का सारे सबक सुनाइए। कलिमात नमाज यानी नमाज कलिमात। नंबर एक तकबीर तहरीमा यानी नमाज को शुरू करते वक्त क्या है? अल्लाहु अकबर। हवाला तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 238। रुकू की तस्बीह सुबहान रब्बी अलअज़ीम। हवाला तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 261। तस्मी रुकू से उठते वक्त क्या है? समी अल्लाहु लिमन हमीदा। हवाला बुखारी शरीफ हदीस नंबर 722। तहमीद जब सीधे खड़े हो जाए तो क्या है? रब्बना लकल हम्द। हवाला बुखारी शरीफ हदीस नंबर 722। सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बी अलआला। हवाला तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 261। सलाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हवाला तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 295। सना सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। हवाला तिर्मिज़ी शरीफ हदीस नंबर 442। तशहुद यानी अत्तहियात। التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حوالة بخاري شريف حديث نمبر 1202. سبق نمبر 2 درس شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حوالة بخاري شريف حديث نمبر 3370. سبق نمبر 3 دعاء محصورة. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. حوالة بخاري شريف حديث نمبر 832. سبق نمبر 4 نماز کے بعد کی دعا. جب نماز سے فارغ ہو تو پہلے 3 مرتبہ استغفر اللہ کہے. حوالہ مسلم شریف حدیث نمبر 1362. پھر یہ دعا پڑھے. اللہم انت السلام ومنك السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. حوالہ مسلم شریف حدیث نمبر 1363. پھر یہ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک حسن عبادتک. حوالہ ابو داؤد شریف حدیث نمبر 1522.